बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उज़ैद महमूद तमाम सुनने वालों की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। तो पेट्रोल पहुंच चुका है पिछले हफ्ते 272 रुपए पे। 272 रुपए मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पे पहुंच चुका है। तो वो पूरा पाकिस्तान ही बात कर रहा है, तो मैंने सोचा मैं भी बात करूं, क्योंकि अंदर एक कैफियत बन गई थी कि इस पे बात करनी ज़रूरी है कि 150 वाला ठीक था या 272 वाला ठीक है। तो 150 रुपए पे मुल्क चल रहा था महंगाई पे, जब 150 रुपए का था। तो जब 12 रुपए बढ़ता था तो कहीं से आवाज़ आती थी रात को आधी रात को या रातों रात 12 रुपए बढ़ाते हुए शर्म नहीं आई। वाकई वो तो शर्म से आ रही थे जिन जो 12 रुपए बढ़ाते थे। और ये देखें कितने मतलब महान लोग हैं जो इकट्ठा 25-30 और यानी सुबह और शाम और इस तरह। और यही हाल वहाँ पे आटे का है। 6-6.5 हज़ार रुपए की जो बोरी थी वो रोजाना 500, 700, 800, बल्कि सुबह शाम महंगे होते होते 13.5 पे गई। आपको मेरा ख्याल है कोई 1500 नीचे आई है। एग्जैक्टली इस वक्त मुझे रेट नहीं पता, लेकिन कुछ सुना है मैंने 1002 नीचे आई है। तो बहरहाल 150 का था तो महंगा था, और 272 पे पहुंच गया है तो बड़ा परफेक्ट हो गया है। और उससे माशाल्लाह इंडस्ट्री भी ग्रोथ करेगी, क्योंकि वो तो बेवकूफ बैठे हुए थे ना। अक्लमंद तो अब आए, तैयारी के साथ आए, तजुर्बे वाले लोग हैं। वो उनको तो कुछ पता ही नहीं था कि 150 रुपए का महंगा पेट्रोल दे रहे थे। अब ये देखें समझदारों ने क्या कर दिया है। और मुल्क, मैं बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट, या मैं तो इकोनॉमिस्ट हूं ही नहीं, लेकिन जो आदाद-ओ-शुमार रोज हम देखते हैं बजरिए सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, उसके मुताबिक मुल्क डिफॉल्ट कर चुका है। और ये तजर्बाकार लोग बैठे हुए। और मुझे सबसे ज्यादा अफसोस उन पर है जो इस गलाजत को डिफेंड कर रहे हैं। ये गलाजत है, ये पीडीएम की गलाजत को जो लोग डिफेंड कर रहे हैं, मुझे सबसे ज्यादा उन पर दुख आता है। अच्छा, अब आ जाएं जी कि आगे से जवाब क्या मिलता है कि इमरान खान आईएमएफ के साथ माहिदा करके गया है। ठीक है जी, इमरान खान माहिदा करके गया है तो फिर उसी के मुताबिक चलना था। लेकिन खुद ही टीवी पे बैठ के हजारों बयान वो भी हैं और हजारों ये भी हैं कि जी आईएमएफ की बात नहीं मानता था। अब मुझे यहाँ पे एक मिसाल याद आ रही है, मैं उसका सिर्फ टाइटल बयान करूंगा, बाकी आपने खुद समझना है। वो पुराने वक्तों में कोई साहब मछली पकड़ने गए, घर खाने के लिए उन्होंने लेके आनी थी। तो वो मछली पकड़ के लाए तो रास्ते में कुछ मिल गया उनको। तो उसने कहा कि किधर जा रहे हो तुम? साहब ने कहा जी मैं मछली घर के लिए लेके जा रहा हूँ, खानी है। तो उसने कहा एक सवाल का जवाब दोगे तो चले जाना, अगर जवाब सही हुआ तो मछली ले जाना, नहीं तो फिर छोड़ देना। तो सवाल पूछा, एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 3 दिन सवाल पूछा, तो तीनों दिन वो साहब मछली नहीं खा पाए। तो अब इसकी तफसील क्या है वो समझने वाले लेजेंड जो है ना वो समझ गए होंगे कि मैं कौन सी मिसाल दे रहा हूं। तो यार मतलब एक जगह पे टिको ना। या तो इमरान खान ने जो मायदा किया है कहो जी उसने किया है, तो ठीक है जी, उसने मायदा किया तो गलत है वो। एक तरफ आप कहते हैं उसने मायदा किया है और दूसरी तरफ आप कहते हैं जी वो आईएमएफ की बात नहीं मानता था। तो मतलब एक जगह पे टिको तो कुछ समझ आए ना, हमें कौन को समझ आए। ठीक है जी। और उसके बाद एक और जो पॉइंट है कि वो देखें 3-3.5 साल वो करके गया गया मुल्क को। यहाँ पे रोज सोशल मीडिया उठाओ पटवारियों की, पीडीएम के वो जो है फारग दिमाग से और अक्ल से फारग, वो कहते हैं जी जब पेट्रोल महंगा हुआ तो सबसे ज्यादा पोस्टें उनकी आई कि जी इमरान खान ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। इमरान खान ने गर्क कर दिया है। इमरान खान ने वाकई मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, क्योंकि वो गरीबों के लिए पनाहगाहें चला रहा था। वहां पे जो मजदूर हैं दिन को मजदूरी करते थे, रात को बाइज्जत तरीके से रियासत उनको फैसिलिटेट करती थी, बाइज्जत तरीके से खाना खाते थे और बाइज्जत तरीके से सो जाते थे और सुबह फिर उठ के काम पे चले जाते थे। ये अप्रैल से पहले की बात है। और आज सिचुएशन ये है कि गरीब, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल सब आटे की लाइन में लगे हुए हैं, जलीलो ख्वार हो रहे हैं, बाएं बहनें वहां पे रुल रही हैं, वो पर्दे मजरू हो रहे हैं। तो इसका हिसाब दुनिया आखिरत में उनको भी मिलेगा और जो उनके सपोर्टर हैं उनको भी मिलेगा। अच्छा जी, पनाहगाहें बना के वो मतलब दुश्मनी कर रहा था मुल्क के साथ। उसके बाद सेहत कार्ड दे के वो दुश्मनी कर रहा था मुल्क के साथ।
اور اس کے بعد احساس پروگرام بڑی عاجزی کے ساتھ ثانیہ نشتر صاحبہ کی کسی فلور پہ ان کی سپیچ ہے ثانیہ نشتر صاحبہ کی کہ وہ انہوں نے کہا ہم یا ہمارا جو ہے اسٹاف ہے وہ بڑی عاجزی کے ساتھ جاتے ہیں کہ جی یہ ہم پہ آپ پہ کوئی احسان نہیں کر رہے، 12,000 روپے دے کے آپ کو، یہ آپ کا حق ہے اور آپ ہی کی چیز ہے تو ہم آپ کو جسٹ لوٹا رہے ہیں، آپ کی امانت آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ 12,000 روپے احساس پروگرام، یہ ملک کے ساتھ اور بڑی زیادتی ہے۔ اور اب 2,000 روپے، جس کی تنخواہ 40,000 سے کم یا 40,000 ہے، اس کو 2,000 روپے مل رہے ہیں، اور وہ بھی گورنمنٹ اپنا 2,000 روپے۔ ٹھیک ہے جی، اب یہ کچھ زیادتیاں جو ملک کے ساتھ کر کے گئی پچھلی گورنمنٹ، وہ میں نے گنوائی ہیں۔ تو باقی اخلاقیات کو تو چھوڑ ہی دیں، پی ڈی ایم دیکھیں نا تو غلاظت کا ڈھیر، پیٹ پھاڑنا، گھسیٹنا، اس کا رائیونڈ کا مجیب الرحمان، گریٹر پنجاب کا بانی، اور مولوی نواز شریف کو ہم نے معاف کیا تو ہمیں اللہ بھی معاف نہیں کرے گا۔ اور یہ انگریزوں کے کتے نہ لانے والے لوگ ہیں، انگریزوں کے کتے نہ لانے والے لوگ۔ تو اب سب کتے نہ لانے والے، پیٹ پھاڑنے والے، ڈیزل میزل سب ایک جگہ ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ پرانی فلسفی ہے۔ میں نے پچھلے کسی انٹرویو میں کہا تھا کہ شہر میں جب تھانے دار تھوڑا سا آنیسٹ آتا ہے نا تو پھر چور سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اچھا، تو ملک کے ساتھ وہ زیادتیاں تو میں نے آپ کو گنوا دی، لیکن ملک کے ساتھ جو وفاداری اور ملک کو اوپر لے کے جانا وہ یہ ہوتا ہے کہ 50 روپے کے اسٹامپ پہ نا لندن میں جا کے وہاں پہ بیٹھ جاؤ، اور ان فلیٹوں میں رہو جن کے بارے میں سپریم کورٹ اور ہر فورم پہ کہا تھا کہ یہ میرے نہیں ہیں، ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ کتنے مہان طریقے سے وہ لے کے آ رہا تھا ڈالر، ملک کے ساتھ دشمنی کر رہا تھا، اور یہ بڑی جان پہ کھیل کے اور جمع مردی کے ساتھ ملک سے ڈالر باہر سرے مینشن اور لندن فلیٹس اور دیگر ملکوں میں پراپرٹیز بنا کے یہ ملک کے ساتھ وفاداری ہو رہی ہے۔ سیکیورٹی رسک، یہ کبھی ایک دوسرے کو سیکیورٹی رسک بھی کہتے تھے۔ اچھا جی، تو قومیں کیسے بنتی ہیں؟ قومیں ایسے نہیں بنتی۔ یہ وہاں جاتا تھا تو اکڑ کے بیٹھتا تھا، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھتا تھا، اور کوئی غیرت مند انسان ہی اسی طرح جاتا ہے، جس میں غیرت ہوتی ہے نا وہ اس طرح جاتا ہے۔ بغیرتوں کی طرح ہر جگہ پہ جا کے یہ نہیں کہتا آپ سمجھے کہ میں مانگنے آیا ہوں، میں مانگنے نہیں آیا، لیکن مجبوری ہے، 75 سال سے مانگ رہے ہیں، بھیک کے سوا ہمارے پاس کوئی نہ آپشن ہے نہ چارہ ہے۔ اور پھر اس کو دفاع بھی کرتے ہیں، اس کا بہت سارے بیچ میں دوست بھی ہیں ان سے معذرت کے ساتھ، لیکن یار خدا کا واسطہ ہے، یار خدا کا واسطہ ہے، لیڈرشپ کی کوئی کوالٹیز ہوتی ہیں۔ تو وہ تو غیرت مند تھا۔ آپ دیکھ لیں جہاں پہ یو این میں گیا، دیگر فورم پہ گیا، ملکوں کے سربراہان سے، اسٹیٹ سربراہان سے ملتا تھا، وہ کس طرح ملتا تھا؟ لیول پہ ملتا تھا، اپنے لیول پہ، کہ میرا ایک لیول ہے۔ اور آپ جدھر جاتے ہیں میں مانگنے نہیں آیا۔ اور مزے کی بات یہ ہے جب آپ پاکستان آ کے بتاتے ہیں کہ میں نے یہی کہا کہ میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے، ہمیں اور دیں، ہمیں اور دیں، اور پھر تالیاں بجتی ہیں کسی تقریب میں نا، تالیاں بجتی ہیں۔ مسافر شب کو اٹھتا ہے جو جانا دور ہوتا ہے، اور تالیاں بجتی ہیں جی، ویل او یار خدا کا واسطہ ہے، معاف کر دو اس ملک کو، معاف کر دو۔